अस्सलाम वालेकुम जी, ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਮੇਲ ਬਾਕਸ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਹੋਸਟ ਇੱਕ ਜ਼ਾਲਮ ਆਦਮੀ ਦਾ ਗਾਰਡ। जालिम आदमी कौन? ਹੈ ਇੱਕ ਜ਼ਾਲਮ ਆਦਮੀ, कौन है? ਓਏ ਹੋਏ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਾਲਮ ਆਦਮੀ, ਕੁਛ ਨਾ ਪੁੱਛੋ, ਜਿਨੇ 3 ਲੱਖ ਬੰਦਾ ਕਤਲ ਕੀਤਾ ਆਪਣੇ ਦੌਰ 'ਚ। वो है किधर वो? ਤੇ ਉਹ ਗੈਂਡਾ ਬੈਠਾ। ओए ऐसा यार, शकील साहब जैसे नफीस आदमी के ऊपर आपने क्या बिठा रखा है? ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਸ਼ੈਤਾਨ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਇਹ ਉਹ ਹੈ। ਭਾਈ ਜਾਨ, ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੈਨੇਡਾ ਚੋਂ ਸਾਡੇ ਸਲੀਮ ਬੇਗ ਸਾਹਿਬ ओंटारियो तो भेज रहे हैं ਤੁਹਾਨੂੰ सवाल, बल्कि सवाल नहीं, एक कमेंट है कि आपके रेस्टोरेंट की बहुत सी खूबियां हैं, लेकिन सबसे अहम आपका पाकिस्तानी मुस्तनद जायका आहा, जो हमें वर्किंग डे में भी आपके होटल की तरफ खींच लाता है। ये बड़ी खूबसूरत बात उन्होंने की और ठीक की है, जेन्युइन। ये रशीद नदीम साहब हैं, शायर हैं वहाँ पे टोरंटो के, ये उनके दोस्त हैं। और ये नहीं कि हमारा रेस्टोरेंट है इसलिए मैं एग्री कर रहा हूँ, उन्होंने बात बड़ी ठीक की, वरना कहते जी इसका हमें एम्बियंस बड़ा अच्छा लगा, इसकी लोकेशन डंडस एंड डिक्सी बड़ी लाजवाब है, हाँ जी, मशहूर, बड़ी बड़ी शाहराएँ हैं, पार्किंग की बड़ी फैसिलिटी है। ये सारी चीज़ें रोज़ सुनते हैं और ये अक्सर जगहों पे ये खूबियाँ पाई जाती हैं। ऑथेंटिक पाकिस्तानी फूड, असल बात ये है। तो मैं अप्रिशिएट करता हूँ भाईजान, आप बहुत शुक्रिया, आपने निशानदेही सही की है। आपकी इस अप्रिसिएशन की खुशी मुझे 100 कॉम्प्लीमेंट से भी ज़्यादा है। थैंक यू सलीम बेग साहब, ਤੁਸੀਂ एजेक्स तो साढ़े नाल से ਤੁਹਾਨੂੰ जवाब मिल गया। सलीम बेग एक और बड़ा मशहूर कैरेक्टर है, डू यू नो हु? कील साहब के अलावा ठीक, चेयरमैन पैमरा। ਭਾਈ दूसरा सवाल है कि 8 मार्च ਨੂੰ जो कुछ लाहौर 'ਚ ਹੋਇਆ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹੋਗੇ? बड़ा शर्मनाक बाब, एक बड़ा गंदा और मिजरेबल बाब हमारी सियासी तारीख का। और अफसोस की बात यह है कि ये डरावना बाब अभी शुरू हुआ है, ये उसका पहला सफ़ा है, सरे वर्क है ये। और इस पे मैं कोट करूँगा दौरे हाजिर के वाहिद इनकलाबी एक्टिविस्ट का। कौन सर? सारे या तो तारक वतन हो चुके हैं, जी जी, या नाराज़ होकर रिक्लूस हो चुके हैं, रिटायर हो चुके हैं, या राही मुल्क अदम हो चुके हैं। जो जिंदा हैं उनमें सरे फहरिस्त फरुख सोहेल गोविंदी है। वाह। एंड आई कॉल्ड हिम इमीडिएटली आफ्टर हियरिंग दिस। तो ही सेड कि पता है इससे क्या हुआ है? एक तो आज बुनियाद रख दी गई है इस जमात की, पीटीआई सही मानों में एक सियासी जमात अब बनेगी। वाह। और सियासी जमात जब बन जाती है ना, तो उसका असर सेंचुरीज ट्रैवल करता है। आप यकीन करें, PMLN को वो सियासी जमात कहता ही नहीं है, वाह। वो पीपल्स पार्टी को सियासी जमात कहता है। और वो भी जो चेयरमैन भुट्टो ने बनाई थी। जी। मुस्लिम लीग एक सियासी जमात थी जो डिफ्यूज़ होगी पाकिस्तान बनने के बाद। पीटीआई को उसने कहा कि एक तो आज एज अ पॉलिटिकल पार्टी इसका आगाज़ हो गया, एक्टिवेट होगी, जी। उसकी पल्स जो है उसने काम करना शुरू कर दिया। दूसरा, हमारे मुल्क में एक बहुत ख़तरनाक ट्रेंड अब आहिस्ता आहिस्ता प्रोमिनेंट होता जाएगा, और वो ये कि अब हक बात, सच बात करने के लिए पीसफुल मेथड्स ख़त्म हो गए। अब आपको ईंट का जवाब पत्थर से देना पड़ेगा। अगर दे सकते हो तो फिर सोचो, वरना बैठ जाओ। तो इनकलाबी कहाँ बैठता है? इनकलाबी तो जान दे देता है ना। जी सर। तो ये जाने निसार करने का सिलसिला इस तरह सड़कों पर अब ख़त्म होना चाहिए। बिल्कुल। अगला कमेंट है सर न्यूयॉर्क तो अहमद अली साहब, वो कह रहे हैं कि मेरी वाइफ उर्दू बिल्कुल नहीं समझती, लेकिन जब भी आपका शो ऑन एयर होता है वो देखती है, और जब आप हंसते हैं तो वो भी हंसना शुरू हो जाती है। और यकीनन वो अब भी हंसी होगी क्योंकि सारे हंस रहे हैं। ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ੈਗਰਬ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ, ਭਾਵੇਂ ਘਰ ਜ਼ੈਗਰਬ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। एक ज़माना था हस्बे हाल के दिनों में, एक इतनी बेहुदा आदत थी मेरी, मैं जब खुद अपना शो देखता था मुझे बड़ा अफसोस और बड़ी शर्म आती थी। फिर मैंने बड़ी मुश्किल से कंट्रोल किया, मैं यूँ हंसता होता था। अली मीर जो नकल होता है। अली मीर जो नकलें उतारता, बिल्कुल उस दौर की हंसी बिल्कुल ऐसी थी। अगला सवाल है सानू अगला सवाल है अच्छा शकील साहब आपसे है कमेंट कि शकील साहब आप अक्सर कहते हैं कि पाकिस्तान में इंडिया पर बात करने के लिए कोई एक्सपर्ट नहीं है, तो ये बीड़ा आप क्यों नहीं उठाते? नहीं तो ये तो है खुद बेहतरीन एक्सपर्ट। मैं समझता हूँ इस वक्त नंबर 1 शकील साहब हैं इंडिया के ऊपर बात करने वाले। थोड़ी सी स्लांट रखते हैं प्रो इंडियन,
انڈیا کی اچھی چیزوں کی تعریف تو کریں, ہمیں بری نہیں لگتی بات, کھل کے کریں, لیکن انڈیا کی جو بدماشیاں ہیں نا اس سے صرف نظر برتتے ہیں. میرا اس حد تک اختلاف ہے ان سے. میں نے جو بات کی وہ میرا مطلب تھا کوئی ایکڈیمک ایکسپرٹ جس نے پی ایچ ڈی کی ہو اور وہ فل ٹائم انڈیا کو فالو کرتا ہو. تو میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں فل ٹائم انڈیا کی پالیٹکس کو یا اکانومی کو یا سوسائٹی کو فالو کرتا ہوں. اچھا, اگر ہم آپ سے کوئی کام نہ لیں, آج سے آپ کو صرف بٹھا دیں, لائبریری آپ کے ڈسپوزل پہ کر دیں, 2 اسسٹنٹس دے دیں, پھر تو آپ کہہ سکتے ہیں نا کہ جناب اب میں فل ٹائم انڈین فالوور ہوں. یو کوڈ سے دیٹ, یا انڈیا واچر. تو آپ کیوں نہیں کرتے ایسا؟ آپ مجھے بتائیں, آپ کا سبسٹیٹیوٹ آ جائے گا. وہ زیادہ اہم کام ہے, وہ زیادہ بڑی بات ہے, وہ زیادہ بڑا کام ہے, آگے چل کے ہمیں بڑی ضرورت ہونی ہے. انڈیا میں تو ایک سے ایک پاکستان ایکسپرٹ پڑا ہے, ہمارے پاس انڈین ایکسپرٹس ہیں ہی نہیں. وہاں پہ تو کئی یونیورسٹیوں میں پاکستان سینٹرز ہیں, پاکستان پہ لوگ پی ایچ ڈی کرتے ہیں, پاکستانی پرسنالٹیز پہ یہاں پہ سنتاس معاہدے پہ اتھارٹی کوئی نہیں, لوگوں کو پتہ ہی نہیں کہ ہمارے ساتھ ہوا کیا. کارگل کے بارے میں لوگ نہیں جانتے, حمود الرحمان کمیشن رپورٹ پہ نہیں جانتے, ایسٹ پاکستان میں کیا ہوا, بنگلہ دیش کیسے بنا, nobody knows. ایوب خان کے کیریکٹر کو کبھی کسی نے ڈسکس ہی نہیں کیا. حالانکہ میرا بڑا پیارا دوست ہے, بہت پیارا دوست ہے عمر ایوب, اور وہ اپنے دادا کا ذکر بڑی تکریم سے کرتا ہے. پولیٹیکل ان کی مووز کا بھی میں اس وقت تھوڑا سا ایمبیرس ہو رہا ہوتا ہوں, لیکن بہرحال ہی ہیز اے رائٹ ٹو اوپینین. میں ایک مثال دوں, ہمارے ایک سینئر جرنلسٹ ہیں, وہ ایک دفعہ دنیا ٹی وی پہ کہہ رہے تھے کہ انڈیا کی 40 ریاستوں میں علیحدگی کی تحریکیں چل رہی ہیں. 40 ریاستوں میں؟ اچھا, جو دوسرا ساتھی ان کا بیٹھا تھا اس نے کہا سر 40 ضلع ہوں گے. کہتا نہیں, میرا ہوم ورک اتنا بھی خراب نہیں ہے. اور ایکچولی جو ہے اس وقت انڈیا میں 29 اسٹیٹس تھی. سر قاسم علی شاہ کو پچھلے دنوں ایک عہدہ دیا گیا اور تھوڑے ہی دنوں بعد ان سے واپس لے لیا گیا. اس پر آپ کی کیا رائے ہے, یا کیا آپ اپنی تھنک رکھتے ہیں؟ ویسے مطلب وہ آرٹس کا کوئی آدمی ہے نہیں, پتہ نہیں انہیں کیوں چیئرمین لگایا گیا. پہلا سوال تو یہ ہے سر. نہیں, اس وقت کوئی اور سلاٹ تھی نہیں, انہیں بہرحال چیئرمین لگنا تھا. اور میں نے ایک دفعہ ایک کالم لکھنے کی ٹھانی تھی, اس میں کافی کیریکٹرز کے آگے نا نام لکھ کے تو مختلف فلموں کے نام رکھے تھے. ٹھیک, تو اتفاق سے قاسم علی شاہ کا نام بھی تھا اس میں. تو آگے فلم کو دلہن ایک رات کی. دلہن ایک رات کی, یا لیکن میں نے پھر وہ کالم ہی نہیں لکھا. سر یہ جو آپ نے موٹا انسان برآمد کیا ہے پاشا, ہاں جی ریئل ہو رہی, ہاں جی, پچھلے ایک چینل پر اس کا شو دیکھا, اس میں تو اس نے بالکل امپریس نہیں کیا. تو اس کے ساتھ جو دیگر آئے ہیں انہوں نے امپریس کیا تھا آپ کو وہاں پہ؟ سوپا جی اچھا اضافہ ہے, بلکہ بہت زیادہ اضافہ ہے. نہیں, وہاں پر مجھے باقی کسی ایک نے بھی امپریس نہیں کیا تھا. ہمارا اتنا شاندار پلیئر, ایک ہمارا اوپننگ بیٹسمین جو آج بھی نمبر 1 ہے, ایسا ہی وہ بھی وہاں جا کے رسٹی ہو گیا تھا, برباد ہو گیا تھا. موٹا تو ہوں, اللہ کی قسم سارے ہیں جو یار موٹے نہیں, نام ہے ان کا. پاشا بھائی جی صاحب, آپ کو اس شو میں آگے کیسا لگا؟ اچھا, تم نے اگر آئندہ اسے موٹے کہا نا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا. نہیں میں تو کہوں گا بلال, پاشے اچھا ٹھیک ہے, میں نہیں کہوں گا آئندہ. بلال بیٹے بلاؤں سے نہیں رہن دو. تمہیں پتا ہو کتنا خوفناک ہوا ہے آج کل. جی ایسا ہی. یہ تو یار بڑا معصوم لگتا ہے. تم اندھے تو نہیں ہو, تم جی رنگ کے اوپر جاتے ہو تو دیکھو کتنی معصوم بچوں والی آنکھیں ہیں اس کی. کیڑا بچہ کیڑا جلدال دی اکھ لے جدال, دجال ہوتا ہے جدال. نہیں, یہ کیڑی اکھ بچے نو لگدی ہے علی؟ نہیں, بہت بچہ ہوندا بھائی, بہت معصوم لگتا ہے, بہت معصوم لک ہے. مجھ دے بچے دی ایڈی اکھ ہوندی کٹے دی ہیں. پاشا صاحب ایک ہارملیس آدمی ہے. آج میں نے پاشا صاحب کے ساتھ ایک تصویر اتروائی ہے. یہ حادثہ کب ہوا؟ ابھی تھوڑی دیر پہلے. 2 لینز اٹھے نے بھاجی, تیسرے کیمرے چ کیپچر ہویا ہے سارا. اور پروڈیوسر صاحب, میری پاشا صاحب کے ساتھ آج والی تصویر ضرور لگائیے گا. کتنے بھن کوئی میں یوٹیوب تے نظر آئی نا, میں یوٹیوب بھندے نہیں گروپ چ بس سٹ کے پر کراؤ. پاشا صاحب کہہ کے وہ دماغ نہ خراب کرو. یاد ہے میں نے پنو صاحب کہہ کے اس کو رواں کیا تھا, آج وہ پکڑائی نہیں دے رہا. پنو صاحب نہیں کہتا تھا کتارتھسٹ ہوندے نے ایسے. کانفیڈنس بحال کرنے والے فکرے ہوندے نے, پڑھیا لکھا بندہ ہی جاندا. تینوں حضرات چلتے ہیں. کتھوں چلتے ہیں کہ 2-4 سوال کر کو لینتھی کر رہے نے, ادھر رونق لا ہسا تھوڑا ہے.
ਮੈਂਗੋ ਦਾ ਸੀਜ਼ਨ ਆ ਰਿਹਾ ਅੱਗੋਂ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਹੈਲੋ ਓਏ बेटा रेडी है मेरी ਨਹੀਂ ਅੱਗੋਂ ਮੈਂਗੋ ਦਾ ਸੀਜ਼ਨ ਹੈ ਮੈਂਗੋ ਪਾਰਟੀ ਦਾ अभी मैंगो पार्टी बहुत दूर है, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਹੀਨਾ 2 ਮਹੀਨੇ ਤਿਆਰੀ ਤੇ ਫੜੀ ਹੈ अभी मार्च शुरू है। पिछले दिनों अलहमरा हॉल नंबर 2 में अमानुल्लाह साहब की बरसी थी, जी तो आप लोगों ने शो में कोई जिक्र नहीं किया। हमने पूरा मानियत किया भाई जिक्र ने किया बरसी से 3-4 दिन पहले शो चला पहले पूरा था। बरसी से चंद दिन पहले शो चल गया था। मैंने जब देखा ना मेरा ख्याल था कि वो पुराना शो चल गया होगा, लेकिन काफ़ी देर तक पड़ा रहा है। तो बरसी से 2 दिन पहले चला है, 2 या 3 दिन पहले। हाँ जी 3 साल हो गए अमानुल्लाह साहब को गए हुए। जी जी अमानुल्लाह हमारे यहाँ रोज़ याद किया जाता है उसको। फारिया की हाल है थोड़ा? मैं ठीक हूँ बाबू। पर आज आपको पता है ये सीढ़ियों से गिरी हैं, आपने हमदर्दी का इजहार नहीं किया इनसे। इन्होंने नहीं पता वाकई कितों डिग पई। ये जो हमारी बीच वाली स्टेयर्स हैं, अच्छा ये बताएं कि अब अभी तक सुकून ही है या कोई दर्दें शुरू हो गई हैं? थोड़ा सा है सर, मेडिसिन थोड़ा सा सुकून या दर्दें? दर्द। नहीं तो फिर आपको मेडिसिन लेकर जाती सो जाइएगा, ये ना हो कल भी आप छुट्टी कर लें। नहीं सर हमें ईद पे आपका नया सेट देखने को मिलेगा। लेट्स होप सो। लेट्स होप सो। तो खतीन हज़रात इसी के साथ चलते हैं फारिया की तरफ। फारिया क्या सुना रही हैं आप? तू जो मेरे हमेशा कोल रवे। जी अंतरा क्या है? हम्म, बब्बू साथ में आप कर लो या खतीन हज़रात गाना साड़ा तैयार नहीं है, ब्लूपर साढ़े इंज दे तैयार नहीं। हैप्पी वॉचिंग। बताओ ना एशियाइयों से इतनी नफरत क्यों करते हो यार? तू दस ना तुसी कालियां तो इतनी नफरत क्यों करते हो? ਯਾਰ ਤੂੰ ਦੱਸਣਾ ਤੁਸੀਂ ਕਾਲਿਆਂ ਤੋਂ ਇੰਨੀ ਨਫ਼ਰਤ ਕਿਉਂ ਕਰਦੇ ਜੇ? वो ये काले काले आते वाला हैं, काले वो आते हैं। चीज नहीं इसको आ सकती। पाशे काले ते जोर दे तुसी जोर काले काले- ते नफरत यानी गोरियां तो नफरत जी जी तू कहेंगे तो तुसी कालियां तो नफरत क्या कौन सा में ਤੂੰ ਦੱਸਣਾ ਕਾਲਿਆਂ ਤੋਂ ਇੰਨੀ ਕਿਉਂ ਨਫ਼ਰਤ ਹੈ? क्यों जी बेटा इसका तरीका पता है क्या है? ਜੀ ਸਰ ये क्या है तू गोरियां दे एडा खिलाफ है तो तुसी कालियां दे एडे खिलाफ क्यों? मेना नहीं ਹੁੰਦਾ मेना मैं ना हूं मैं तेरे को पूछांगा तुम गोरों के इतने खिलाफ क्यों? कहते, तुम कालों के इतने खिलाफ क्यों? इस तरह कहने एशियाई रहने दे। ठीक। अच्छा ये बताओ तुम गोरों के इतने खिलाफ क्यों? तुम कालों के इतने क्यों जी? कालों के कालों के इतने खिलाफ क्यों बबन हो? तू जिका पाजी मैं जवाब देना मैं कहता हूँ नहीं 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 बिल्कुल ठीक दे रहा है। और तुम गोरों के इतने खिलाफ क्यों? तुम कालों के इतने अच्छा ये बताओ तुम कालों के इतने खिलाफ क्यों? सर तुम गौरव गोरों के इतने खिलाफ क्यों हो? शाबाश मैंने गलत कहा तुसी काले किया जी। सर मैं प्लीज कह देता हूँ क्या कहोगे? गुड गुड तुम इस वक्त मेरी जिद हो, तुम कहोगे। अच्छा ये बताओ कि तुम गोरों के इतने खिलाफ क्यों? तुम कालों के इतने खिलाफ क्यों हो?